फिल्म वहीं से शुरू होती है जहां पार्ट 1 खत्म हुआ था, जब गॉडजिला ने 2 मखलूकात को मार दिया था। इस वाक़े को 5 साल गुजर चुके हैं। हमें एक औरत एमा से मिलवाया जाता है, जिसकी एक बेटी भी है। वो एक तंजीम के साथ काम कर रही होती है, जिसका मकसद इन मखलूकात को तलाश करना है। उनका घर जंगल की बीचों बीच वाक़े होता है। अचानक उनके घर के करीब एक धमाका होता है। खौफजदा होकर माँ और बेटी तंजीम के पास जाती हैं। वो एक नई मखलूक को दुनिया में पैदा होते देखते हैं। वो मखलूक अपने इर्द गिर्द इतने लोगों को देखकर घबरा जाती है और उन पर हमला करना शुरू कर देती है। एमा के पास एक आला होता है जो उसके गुस्से को कम कर सकता है। ये आला मखलूक के इर्द गिर्द की फ्रीक्वेंसी को कम करके काम करता है। जब वो इस आले को इस्तेमाल करती है तो मखलूक बिल्कुल पुरसुकून हो जाती है। वो इस कामयाबी पर खुश होते हैं, लेकिन फिर एलन नाम का एक आदमी आता है। वो इस आले को हासिल करना चाहता है, इसीलिए वो एमा और उसकी बेटी को अगवा कर लेता है। वो समझता है कि इंसानों ने जमीन का ख्याल नहीं रखा और कुदरत के साथ छेड़छाड़ की है। वो चाहता है कि इन मखलूकात को वापस लाया जाए। वो इन्हीं तंजीम की एक और शाख में ले जाता है, जहां एमा की तंजीम के खिलाफ एक मीटिंग हो रही होती है। तंजीम के दूसरे साइंसदान भी वहां मौजूद होते हैं। वो कुदरत को बचाना चाहते हैं। एक डॉक्टर को पता चलता है कि एमा और उसकी बेटी को यहाँ लाया गया है। ये सुनकर वो एमा के साबिक शौहर के पास जाता है, जो इस आले का मौजिद था। डॉक्टर उसे अपने मिशन के बारे में बताता है, लेकिन वो मानने से इनकार कर देता है। फिर डॉक्टर उसे कहता है कि इससे उसका खानदान वापस मिल सकता है। काफी इसरार के बाद वो मान जाता है। फिर वो एक ज़ेरियाब कंट्रोल रूम में जाते हैं, जहां तंजीम की एक शाख ने एक मखलूक को कैद कर रखा होता है। वो यहाँ इस मखलूक को पकड़ने आए होते हैं। फिर वो गॉडजिला को तलाश करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें गॉडजिला का कोई सिग्नल नहीं मिलता। अचानक फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। ऐसा लगता है कि गॉडजिला बहुत करीब है और गुस्से में है। सब लोग खौफजदा हो जाते हैं और फिर हम गॉडजिला को देखते हैं। वो समुंदर में था और अब उनकी तरफ आ रहा है। वो वहां के शीशे तोड़ना शुरू कर देता है। असल में वो समुंदर के जरिए हर मुल्क का सफर करता था, जब भी उसे किसी खतरनाक मखलूक का एहसास होता। अब वो अंटार्कटिका जाता है ताकि इस मखलूक को तलाश करे। वो भी इसके वहां जाने का मकसद समझ जाते हैं। वो वहां क्यों जाना चाहता है, इसीलिए वो उसका पीछा करते हैं। जब वो वहां पहुंचता है तो हम एक बहुत बड़ा ड्रैगन देखते हैं। वो 3 सिरों वाला होता है और उसे किंग गीदोरा कहा जाता है। इस तंजीम ने उसे सुला दिया था और गैर फाल कर दिया था। गॉडजिला इसका हरीफ था। गॉडजिला अक्सर यहाँ इससे लड़ने आता था। जब डॉक्टर एमा को बचाने जाता है तो वो ये देखकर हैरान रह जाता है कि एमा एलन के साथ है। वो दरअसल यहाँ एक मंसूबे के तहत आई थी ताकि उस ड्रैगन को जगाया जा सके। वो उनके साथ जाने से इनकार कर देती है। जैसे ही वो वहां से निकलती है, वो ड्रैगन के शीशे के पिंजरे को तोड़ देती है। अब वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो जाता है। गॉडजिला इसी लम्हे का इंतजार कर रहा था ताकि वो उससे लड़ सके। दोनों के दरमियान जबरदस्त लड़ाई शुरू हो जाती है। फिर वो उफरीत गॉडजिला को जोर से मारता है और दूसरे लोगों की तरफ बढ़ता है। ये देखकर एमा को खौफ होता है कि हालात बिगड़ जाएंगे। वो फौरन अपना आला ऑन करती है और मखलूक को पुरसुकून कर देती है। इस तरह वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता। इसके बाद एमा एलन के साथ वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ बाकी लोग भी वहां से निकल आते हैं। तंजीम के लोग उस मखलूक के पीछे लग जाते हैं ताकि उसे मार सकें, लेकिन इसी दौरान एमा उन्हें वीडियो कॉल करती है। वो उन्हें अपने मुखालिफिन के साथ जाने की वजह बताती है। तुम लोग मेरी रिफाकत के लायक नहीं थे। तुम लोग कुदरत और मखलूकात को तबाह करते हो। मैं एक एक करके तमाम मखलूकात को आज़ाद करूंगी। तुमने इस दुनिया के साथ गलत किया है। ये मखलूकात हमारी मदद कर सकती हैं, क्योंकि इनके जिस्म में रेडिएशन है। ये जहां से गुजरती हैं जमीन को दोबारा जिंदा कर सकती हैं। तंजीम के लोग कहते हैं, ये तो इंसानों को मारना चाहते हैं, फिर तुम इन्हें अपना साथी कैसे समझती हो? एमा जवाब देती है, तुम गलत हो। हम सदियों से एक साथ रह रहे थे। सब कुछ तवाजुन में था। हमने इन्हें कुछ नहीं कहा, उन्होंने हमें कुछ नहीं कहा। हम इनका ख्याल रखते थे। उन्होंने तुम्हारे साथ बुरा किया तो क्या तुम चाहती हो कि वो अपनी हिफाजत भी ना करें और खामोश बैठी रहें? वो अहद करती है कि वो इन सब को आज़ाद करेगी और फिर कॉल काट देती है। जैसा कि उसने कहा था, वो तमाम मखलूकात को आज़ाद करेगी, इसलिए वो अपने मिशन पर निकल पड़ती है। सब लोग परेशान थे कि अगर वो यही करती रही तो इंसानों की जिंदगी अजाब बन जाएगी। एमा आगे बढ़ते हुए एक और मखलूक को आज़ाद कर देती है। वो एक आतिश फिशां से बाहर आती है।
وہ آتش فشاں ایک گنجان آباد علاقے میں تھا جہاں پورا شہر آباد تھا۔ ایما اب بے حس ہو چکی تھی، اسے لوگوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی، وہ صرف مخلوقات کو آزاد کرنا چاہتی تھی۔ جو مخلوق آتش فشاں سے نکلی وہ بہت بڑی تھی۔ فوج اپنے طیاروں سے اس پر حملہ کرتی ہے، وہ ان پر وار کرنے ہی والا ہوتا ہے کہ اچانک وہاں سے بھاگ جاتا ہے، کیونکہ وہاں کنگ مونسٹر آ چکا ہوتا ہے جسے ایما نے شروع میں سمندر میں آزاد کیا تھا۔ دونوں کے درمیان لڑائی ہوتی ہے اور کنگ مونسٹر زیادہ طاقتور ہونے کی وجہ سے گوڈزلا کو بری طرح زخمی کر دیتا ہے۔ اب وہ تنظیم کے لوگوں کی طرف بڑھتا ہے، وہ ان پر حملہ کرنے ہی والا ہوتا ہے کہ اچانک گوڈزلا سمندر سے نمودار ہوتا ہے۔ اس کی برعکس وہ کنگ مونسٹر پر حملہ کرتا ہے۔ گوڈزلا اس کی 3 سروں میں سے ایک سر کاٹ کر پھینک دیتا ہے۔ دونوں کے درمیان زبردست جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ لڑائی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ ہر چیز تباہ ہو رہی تھی اور لوگ بہت خوفزدہ تھے، لیکن انہیں گوڈزلا پر یقین تھا۔ فوج تنظیم کو بتاتی ہے، ہم نے جنگ کے دوران ایک میزائل بنایا تھا، یہ میزائل 2 میل کے علاقے کو تباہ کر دیتا ہے۔ ہم اس مخلوق کو مارنے کے لیے یہ میزائل استعمال کریں گے، لیکن مجبوری ہے کہ اس کے ساتھ گوڈزلا بھی مارا جائے گا۔ وہ سب کو دور جانے کو کہتے ہیں، سب بہت دور چلے جاتے ہیں۔ پھر فوج سمندر میں یہ میزائل داغ دیتی ہے، ایک زبردست دھماکہ ہوتا ہے، گوڈزلا شدید زخمی ہو کر دور جا گرتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کنگ مونسٹر کو کچھ نہیں ہوا، انہوں نے گوڈزلا کو مار کر اس کی مدد ہی کر دی۔ بعد میں وہ آتش فشاں پر بیٹھتا ہے اور اپنا کٹا ہوا سر دوبارہ اگا لیتا ہے۔ وہ ایک سگنل بھیجتا ہے اور دنیا بھر کی تمام مخلوقات جاگ اٹھتی ہیں۔ ہر طرف خوف و ہراس پھیل جاتا ہے کیونکہ میزائل اس مونسٹر کو ختم نہیں کر سکا۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ بے حد طاقتور ہے۔ اب وہ اسے شکست دینے کے طریقے تلاش کرنا شروع کرتے ہیں۔ پھر انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ زمین کی مخلوق نہیں بلکہ خلا سے آیا ہے، اسی لیے گوڈزلا اسے مارنا چاہتا تھا، کیونکہ گوڈزلا ہی اصل بادشاہ تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی اور اس کی جگہ لے۔ اب دوسری مخلوقات بھی ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ پھر وہ مخلوق بھی آتی ہے جو شروع میں دکھائی گئی تھی، جو اسی تنظیم میں پیدا ہوئی تھی۔ اس فلم میں اس مخلوق کو گوڈزلا کی ساتھی کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ جب وہ گوڈزلا کا سگنل نہیں ڈھونڈ پاتی تو وہ اسے بلانے کے لیے گانا گاتی ہے۔ اب تنظیم کے لوگوں کو بھی گوڈزلا کا سگنل مل جاتا ہے، انہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ اب بھی زندہ ہے۔ وہ اس جگہ جاتے ہیں جہاں گوڈزلا موجود ہوتا ہے، وہ اس کا پیچھا کرتے ہوئے سمندر کی گہرائی میں پہنچ جاتے ہیں۔ وہاں انہیں مختلف قدیم تصویریں نظر آتی ہیں۔ یہاں ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ انسان اور گوڈزلا صدیوں سے ایک ساتھ رہ رہے تھے۔ یہ جگہ دراصل گوڈزلا کی تھی۔ جب میزائل کے دھماکے سے وہ زخمی ہوا تو وہ یہاں خود کو ٹھیک کرنے آیا۔ یہ جگہ بہت زیادہ ریڈیشن والی تھی، جہاں ان کے جسم خود ہی ٹھیک ہو جاتے تھے۔ ڈاکٹر انہیں ایک مشورہ دیتا ہے کہ یہاں ایک نیوکلیئر دھماکہ کیا جائے، اس سے گوڈزلا کو زیادہ تیزی سے توانائی ملے گی۔ پھر ڈاکٹر کچھ نیوکلیئر کیپسول لے کر گوڈزلا کے پاس جاتا ہے۔ اسی دوران باقی ٹیم اپنی جان بچانے کے لیے پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ یہاں ڈاکٹر آخری بار گوڈزلا کو چھوتا ہے اور کہتا ہے الوداع۔ پھر ایک زبردست دھماکہ ہوتا ہے، سمندر کے اندر سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے، لیکن گوڈزلا کو اس سے بے پناہ توانائی ملتی ہے۔ ایما کی بیٹی اس آلے کو ایک مائکروفون کے ساتھ جوڑ دیتی ہے اور فریکوینسی چلا دیتی ہے تاکہ آس پاس کی مخلوقات پرسکون ہو جائیں۔ لیکن کنگ مونسٹر کو محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ سب انسان کر رہے ہیں، وہ انہیں مارنے کے لیے ان کے پیچھے پڑ جاتا ہے۔ تب گوڈزلا آ جاتا ہے اور لوگ بھی اس کی مدد کر رہے ہوتے ہیں تاکہ وہ اس مونسٹر کو ہرا سکے، لیکن گوڈزلا اکیلا اتنا طاقتور نہیں ہوتا کہ اسے شکست دے سکے۔ وہ مخلوق گوڈزلا کو مارنے ہی والی ہوتی ہے کہ اس کی ساتھی مخلوق آ جاتی ہے۔ وہ کنگ مونسٹر پر حملہ کرتی ہے، لیکن ایک اور مخلوق آ کر اسے روک لیتی ہے۔ یہاں دوبارہ لڑائی ہوتی ہے اور گوڈزلا کی ساتھی اس مخلوق کو مار دیتی ہے۔ پھر وہ گوڈزلا کے پاس آتی ہے۔ خوش قسمتی سے گوڈزلا کی توانائی ریڈیشن کی وجہ سے پوری ہو چکی ہوتی ہے، لیکن وہ اب بھی بہت زخمی ہوتا ہے۔ یہاں گوڈزلا کی ساتھی اپنی جان قربان کر دیتی ہے، وہ خود کو دھماکے سے اڑا دیتی ہے۔ اس کی جسم سے نکلنے والی ریڈیشن گوڈزلا کے جسم میں منتقل ہونے لگتی ہے اور اس کے زخم بھرنے لگتے ہیں۔ اب وہ دوبارہ ایک طاقتور مخلوق کے طور پر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اب ہم ایما، اس کی بیٹی اور اس کی سابق شوہر کو دیکھتے ہیں۔ ایما دوبارہ اپنا آلہ نکالتی ہے تاکہ باقی مخلوقات کو پرسکون کر سکے، لیکن وہ مونسٹر اس کے پیچھے بھاگنے لگتا ہے۔ تنظیم اور فوج کے لوگ وہاں سے جا چکے ہوتے ہیں۔
किंग मॉन्स्टर एमा को मारने ही वाला होता है कि गॉडजिला उसके सामने आ जाता है। दोनों के दरमियान जबरदस्त मुकाबला होता है, लेकिन किंग मॉन्स्टर उस पर आग बरसाना शुरू कर देता है। गॉडजिला जानता था कि उसकी तवानाई अब मुकम्मल है और वो आसानी से उसे हरा सकता है। आखिरकार वो उस पर हमला करता है और उसे मार देता है। अब हर तरफ सुकून हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि तमाम मखलूकात गॉडजिला के सामने झुक जाती हैं, क्योंकि आखिरकार वही इस दुनिया का बादशाह बन चुका होता है। यहीं फिल्म खत्म हो जाती है। शुक्रिया।